बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मौलाना फजल रहमान साहब का मामला ज्यादा खराब हो गया है और इसके पीछे एक गेम नजर आ रही है। वो जो अदम इस्तेकाम और हुकूमत के हवाले से जो थ्योरियां चल रही हैं उनका ताल्लुक इस बात से बन रहा है। तो ये क्या चक्कर है और मौलाना फजल रहमान साहब कहाँ गलती पर हैं और हुकूमत को क्या काम नहीं करना चाहिए, इस पर हम बात करेंगे। आजाद कश्मीर में भारतीय एक्शन कमेटी का ड्रामा नाकाम हो गया है, लेकिन उनको फेस सेविंग किसने दी कि वो लॉन्ग मार्च मुलतवी कर दें। लॉन्ग मार्च करने की पोजीशन में वो थे ही नहीं, और मैंने अपने कल के व्लॉग में यही कहा था कि इनमें हिम्मत है तो लॉन्ग मार्च करके दिखाएं। तो इन्होंने फिर जो राब्ते किए और उन राब्तों के नतीजे में इन्हें ये रिलीफ मिला। रिलीफ के दाएं बाएं आप इन्वर्टेड कामाज लगा लें, ये रिलीफ मिला कि इन्हें लॉन्ग मार्च मुलतवी करने का बहाना मिल गया और ये बात भूल जाएंगे, अपने ये मुतालबात मंजूर करवा सकेंगे। ईरान पर अमेरिका ने अब तक की शदीद तरीन बमबारी की है और इस बमबारी में आप एक लिहाज से देखा जाए तो हम कह सकते हैं कि अमेरिका का एक जैकपॉट निकल आया है। वो जो इसने जजीरा तम पर बमबारी की है वो क्या किस्सा है, बड़ा मजेदार है। और फिर ये भी सवाल है कि ईरान कहता है कि हम अरब मुल्कों पर इसलिए हमले करते हैं कि ये अमेरिका के साथी हैं और मददगार हैं, लेकिन हैरत की बात यह है कि अमेरिका का सबसे बड़ा साथी और मददगार तो इस खित्ते में इसराइल है। ईरान ने एक मर्तबा भी इसराइल पर हमला नहीं किया ये जब से ये दूसरी किस्म की झड़पों का आगाज हुआ है, और साथ ही ट्रंप का ये ऐलान भी सामने आ गया है कि वो ईरान पर मुकम्मल और बड़ा हमला शुरू करने वाले हैं। मुकम्मल और बड़ा हमला से मुराद ये है कि अब तक तो वो सिर्फ जनूबी ईरान को निशाना बना रहे थे अमेरिका के दस्ते, लेकिन अब वो शुमाली ईरान यानी तेहरान से लेकर तबरेज तक कोई शहर बमबारी से नहीं छोड़ेंगे। और फिर ये भी लोग बात कर रहे हैं कि ईरान के साथ मुकाफात अमल का मामला है। तो आगाज करते हैं मौलाना से। मौलाना फजल रहमान से ये तवक्को की जा रही थी बाज़ हलकों की तरफ से कि शायद वो फौज के खिलाफ अपने दिए गए नाकाबिल कबूल किस्म के बयान पर अगर माजरत नहीं करेंगे तो कोई गोल मोल किस्म की वजाहत जारी कर देंगे ताकि ये कजिया निमट जाए। लेकिन उन्होंने जो अब बयान जारी किया है उसमें तो उन्होंने हद कर दी है और कहा है कि माफी तो मेरी जूती भी नहीं मांगेगी, और ये कि ये पार्लियामेंट एस्टेब्लिशमेंट की रखेल है, उसके हाथों का खिलौना बनी हुई है, और इस जाली पार्लियामेंट को हम अपने जूते की नोक पर रखते हैं। हमारे इस असेंबली में कितने अरकान हैं अब इस बात की कोई अहमियत नहीं। यानी कि वो ये बता रहे हैं कि हम असेंबलियों से निकल भी सकते हैं। बहुत तेज बयान है और बहुत गुस्से वाला बयान है, और लगता है कि उन्हें अपने कहे पर कोई शर्मिंदगी नहीं है, कोई उस पर नजर षानी का इम्कान नहीं है। दूसरी तरफ उनके खिलाफ जो मुहिम चल रही है उसमें भी बड़ी गलीज और गंदी जबान इस्तेमाल की जा रही है। कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की और पीटीआई के साबिक पंजाब के वजीर फैयाज चौहान ने बहुत गलत जबान इस्तेमाल की गई। इसके अलावा मुस्लिम लीग के सोशल मीडिया सेल से भी उन पर जो कुछ कहा जा रहा है उनके बारे में वो भी अफसोसनाक है। अच्छा, अब सूरत हाल ये है कि मामलात उस तरफ बढ़ रहे हैं जहां हुकूमत मौलाना फजल रहमान को गिरफ्तार करने पर मजबूर हो जाए। उनके खिलाफ पूरे मुल्क में मुकदमात दर्ज करा दिए गए हैं, और ये पहले भी हमने देखा है कि जब किसी को निशाना बनाना हो तो उसके खिलाफ पूरे मुल्क में केस बनाए जाते हैं। जैसे एक मरतबा मीर शकील रहमान के खिलाफ जंग के जब वो एक मसला हुआ था हामिद मीर को गोली मारने का, तो उसके बाद फिर जंग के खिलाफ कार्रवाई हुई थी, तो मीर शकील के खिलाफ पूरे मुल्क में मुकदमे दर्ज करा दिए गए थे ताकि किसी भी जगह से उनको गिरफ्तार किया जा सके। तो गिरफ्तारी का स्टेज तो तैयार कर दिया गया है, लेकिन यही वो गलती होगी हुकूमत की अगर वो मौलाना को गिरफ्तार करती है, और यही वो गलती होगी जिसको फिर आगे बढ़ाकर वो खेल खेला जाएगा जिसका मकसद मौजूदा हाइब्रिड निजाम को तहबाला करना और नए चेहरे लाना है। ये गेम कौन कर रहा है? फील्ड मार्शल हाफिज आसिम मुनीर साहब नहीं कर रहे, ये मैं आपको बता दूं। अब ये गेम करने वाले कुछ और लोग हैं, और जाहिर है वो भी ताकतवर हैं, किसी न किसी हवाले से उनका असर और रसूख है,
اور آپ جانتے ہیں کہ پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا کو جو تحفظ حاصل ہے پاکستان میں، ایک قسم کا آئینی تحفظ حاصل ہے، تو اس کے پیچھے کچھ طاقتور لوگ ہیں جن کے دفتروں میں یہ لوگ جا کر بیٹھتے ہیں، وہاں سے بریفنگ لیتے ہیں اور پھر باہر آ کر فوج ہی کو گالیاں دیتے ہیں حکومت کے ساتھ ساتھ، اور پاکستان کی بھی ایسی کی تیسی کرتے ہیں۔ تو یہ ایک بہت بڑی گیم ہے۔ صاف نظر آ رہا ہے کہ ملک کو تصادم کی طرف دھکیلا جا رہا ہے۔ اب آپ دیکھیے کہ آزاد کشمیر، پختونخوا، بلوچستان اور کراچی، یہ سارے کے سارے اس وقت مسائل اور پریشانیوں کا ایک ہاٹ سپاٹ بنے ہوئے ہیں۔ تو ایسی صورتحال میں مولانا فضل الرحمان کو گرفتار کر کے یہ ایک ایسی کشیدگی کی لہر پیدا کریں گے جو ان سارے معاملات سے مل کر ایک ایسا کاکٹیل بن جائے گی جس کا ذائقہ اس حکومت اور اس نظام کے لیے بڑا مہلک ثابت ہو سکتا ہے۔ تو اگر حکومت کے اندر کوئی عناصر اس خطرے کو محسوس کر رہے ہیں یا فوج کی اعلیٰ قیادت بھی معاملات پر نظر رکھے ہوئے ہے، تو انہیں چاہیے کہ حالات کو اس نہج پر، اس موڑ پر، اس نوبت پر نہ جانے دیں، ورنہ پھر سب کا نقصان ہوگا، اور سب کے نقصان سے زیادہ یہ ہے کہ پاکستان کا نقصان ہوگا۔ پاکستان ایک ایٹمی قوت ہے، لیکن اس کا فیبرک جو ہے وہ آپ جانتے ہیں کہ کئی وجوہ کی بنیاد پر بڑا کمزور ہے، واقعتاً کمزور ہے۔ اور ہم تو خیر یہ بات اپنے دل کو تسلی دینے کے لیے کہہ دیتے ہیں نا کہ پاکستان اللہ تعالیٰ کی مرضی سے بنا اور یہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے قیامت تک قائم رہے گا۔ حالانکہ اگر اللہ تعالیٰ کی مرضی سے یہ بنا تھا جس طرح کہ ہمارا دعویٰ ہے، اللہ تعالیٰ نے کسی کتاب میں نہیں لکھا کہ میں نے پاکستان بنایا۔ تو اگر یہ ان لوگوں کا دعویٰ اسی طرح ہے تو پھر مشرقی پاکستان کیوں ٹوٹ گیا؟ یہ ٹھیک ہے کہ اس وقت مشرقی پاکستان کے حالات نہیں ہے، ہمارے بارڈر پر بھارت بلوچستان کی طرف نہیں بیٹھا ہوا، لیکن ہمارے بارڈر پر، مغربی بارڈر پر افغانستان ضرور بیٹھا ہوا ہے، جو بھارت ہی کا ایک ذیلی کردار ادا کر رہا ہے، پراکسی سے بڑھ کر وہ کردار ادا کر رہا ہے۔ اور ٹھیک ہے، ہم اپنی قوت بازو سے ان دشمنوں کو شکست دینے کی پوزیشن رکھتے ہیں اور پاک فوج نے یہ ثابت بھی کیا ہے، لیکن اتنی بڑی آزمائش میں ملک کو ڈالنے کا فائدہ کیا ہے، ڈالنے کی ضرورت کیا ہے؟ جہاں تک مولانا فضل الرحمان کا تعلق ہے، وہ فوج کو برا بھلا کہہ رہے ہیں کہ وہ سیاست میں کردار کیوں ادا کر رہی ہے، حالانکہ فیلڈ مارشل اس وقت مارشل لا ایڈمنسٹریٹر نہیں ہے۔ ذرا یاد کریں، جنرل پرویز مشرف اس ملک کا حکمران تھا، فوجی حکمران، اور اس کے یمین و یسار کون تھے، اس کے دایاں اور بایاں بازو، دائیں اور بائیں ہاتھ کون بنے ہوئے تھے؟ ان کا ایک ہاتھ مولانا فضل الرحمان کی صورت میں تھا تو دوسرا ہاتھ قاضی حسین احمد کی صورت میں تھا۔ اور مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں کہ موجودہ عسکری قیادت امریکہ کی غلام ہے۔ پرویز مشرف کیا تھا؟ وہ تو غلام سے بھی بڑھ کر چیز تھا، یہ تو ابھی غلامی ثابت نہیں ہوئی، لیکن پرویز مشرف کی غلامی تو ثابت ہو چکی تھی۔ امریکہ تو اسے غلام سے بھی اونچا درجہ دے چکا تھا۔ امریکہ نے خود کہا تھا کہ یہ میرا پوڈل ہے، صدر بش نے کہا تھا کہ یہ پرویز مشرف میرا پوڈل ہے، اور پھر پرویز مشرف نے ایک مرتبہ اس کی تردید بھی کی، تقریباً 1 سال کے بعد تردید کی اور کہا کہ میں کسی کا پوڈل نہیں ہوں۔ اور یہ بات اس نے اس وقت کہی جب امریکہ کو اس کی ضرورت نہیں رہی تھی، یعنی کہ امریکہ اس کو پوڈل کے عہدے سے برطرف کر چکا تھا۔ تو اس وقت پرویز مشرف نے ایک بیان میں کہا کہ میں کسی کا پوڈل نہیں ہوں۔ تو امریکہ کے غلام سے بھی آگے بڑھ کر جو امریکہ کا پوڈل تھا، تو اس کے آپ یمین و یسار بنے ہوئے تھے، اس کی ترمیمات کو آپ نے منظوری دی، آپ کے بغیر وہ منظور کر ہی نہیں سکتا تھا۔ آپ نے اس کے ریفرنڈم کی حمایت کی، آپ نے اس کے وہ جو دستوری ایک وہ لے کر آیا تھا پیکج، اس کی حمایت کی۔ اور اب فیلڈ مارشل جو پرویز مشرف، تو آپ کے علم میں ہے کہ وہ دہشت گردی کا بانی تھا، جو دہشت گرد تھا، جو دہشت گردی کا بانی تھا، اس کے آپ اتحادی تھے، اور جو دہشت گردی کے خلاف لڑ رہا ہے اس کے آپ خلاف ہیں۔ تو یہ مولانا صاحب کو بھی اپنی اداؤں پر غور کرنا چاہیے۔ اگر غصے کا طوفان ذرا تھم جائے تو وہ دیکھ لیں کہ واپسی کی کوئی گنجائش ہے کہ نہیں۔ ناظرین، آزاد کشمیر میں کل میں نے عرض کیا تھا کہ اگر ان میں ہمت ہے تو آج نکل کر دکھائیں۔ وہ نہیں دکھا سکے، ہمت نہیں دکھا سکے، باہر نہیں نکل سکے، باہر نکل سکتے بھی نہیں ہیں۔
चारों तरफ सिक्योरिटी वाले मौजूद हैं और इनकी स्ट्रेंथ, इनकी गिनती इतनी ज्यादा नहीं कि वो हिसार तोड़ सकें। वैसे इनका एक बड़ा मजेदार बयान आया है इनके तर्जमान का कि जनाब हमारे उस वक्त जलसागाह में 40,000 लोग बैठे, बहुत बड़ी तादाद है, 40,000 इतनी थी। लेकिन मेरा सवाल ये है कि अभी कुछ ही दिनों तक तो आप कह रहे थे कि 2 लाख अफराद बैठे हैं, तो ये 2 लाख किस तरह कम होकर सिर्फ 40,000 रह गए? ये भी तो इस सवाल का जवाब भी तो आप दें। हिस्सा सिर्फ ये हुआ कि जब इन्होंने ये डेडलाइन दे दी और कहा कि हम 15 तारीख को निकल रहे हैं, मुजफ्फराबाद जाएंगे, तो ये ऐलान देने के बाद खुद ही ये डर गए कि अब क्या करें। इसके बाद इन्होंने मौलाना फजल रहमान साहब से और बिलावल भुट्टो जरदारी से राब्ता किया और बीच की पूरी कहानी मैं नहीं बताना चाहता, पीपल्स पार्टी वाले भी नाराज हो जाएंगे। हकीकत में पीपल्स पार्टी और मौलाना फजल रहमान को इन पर आया तरस और उन्होंने फिर इनसे बाकायदा अपील कर दी कि आप धरना कुछ दिनों के लिए, 10 दिनों के लिए मुलतवी कर, ये धरना नहीं, लॉन्ग मार्च अपना 10 दिनों के लिए मुलतवी कर दें, इस दौरान हम कुछ ना कुछ करते हैं। तो यही बयान उनको चाहिए था, इसी बयान का वो उनसे मुतालबा कर रहे थे। और फिर इन्होंने जैसे ही इन्होंने ये उनसे राब्ता करके ये बात की, उन्होंने लॉन्ग मार्च मुलतवी कर दिया 22 तारीख तक। इस तारीख तक मुतालबात मान ले, मुतालबात नहीं माने जाएंगे क्योंकि बात बहुत आगे बढ़ गई है और इन्होंने सारी रेड लाइनें अबूल कर रही हैं। कल भी इन्होंने, परसों भी इन्होंने 2 सरकारी सिक्योरिटी एहलकार शहीद किए। कल भी एक पुलिस वाले को बुरी तरह टार्चर का निशाना बनाया और उसकी वीडियो बनाई। तो इनसे कोई बात नहीं हो सकती। ये जो मुज़ाकरात का एक ड्रामा रचाया जा रहा है कि मुज़ाकरात हो रहे हैं, हमारे मुतालबात तस्लीम करने का वादा किया गया, ऐसे कोई मुज़ाकरात नहीं हुए, ऐसे कोई मुज़ाकरात नहीं होंगे। ये भारतीय एक्शन कमेटी के वजूद अब बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। एक्शन ऑपरेशन जारी है लेकिन जलसागाह में ऑपरेशन नहीं किया जाएगा, इसलिए कि जलसागाह में इनके सामने इन्होंने अपने बच्चे और औरतें लाकर बिठा दी हैं ताकि फायरिंग हो, 5-7 बच्चे, 5-10 औरतें शहीद हो जाएं और फिर उनकी लाशें हम दुनिया को दिखाएं कि पाकिस्तान की फौज देखो किस तरह बच्चों और औरतों को मार रही है। तो ये किस्सा है इनका, हो गए नाकाम। सदर ट्रंप ने ऐलान किया है कि 2 ऐलानात किए इन्होंने। एक तो ये कहा है कि अगले हफ्ते वो अगर ईरान ढीला ना हुआ और यानी अपनी उसने अकड़ खत्म ना की तो हम इसके तवानाई के इंफ्रास्ट्रक्चर को तबाह कर दें। और अमेरिका कर सकता है लेकिन मेरा ख्याल है अमेरिका ये नहीं करेगा क्योंकि इसके नतीजे में अवाम मारे जाएंगे, जो पहले ही पिछे पसाए हैं, मरे मराए हैं, वो मारे जाएंगे। अमेरिका ये काम नहीं करेगा क्योंकि फिर पूरी दुनिया में अमेरिका की जो तोय लानत होगी उसको अमेरिका सहार नहीं सकेगा। लेकिन ये है कि एक बड़ी और मुकम्मल जंग की तैयारी सदर ट्रंप ने कर ली है, मुशीरों से मुशावरत कर ली है और खबर ये है कि मंसूबा हतमी तौर पर मंजूर हो चुका है। लेकिन इस मंसूबे पर कब अमल होगा, कहा यह जा रहा है कि इस हफ्ते को इस पर अमल हो सकता है अगर बीच में ईरान ने कोई मिन्नत तरला ना डाला। ये आपके इल्म है कि कतर वाले पीछे हट गए हैं, वो ईरान के रवैये से बहुत मायूस हैं। पाकिस्तान भी मायूस है लेकिन पाकिस्तान अभी पीछे नहीं हटा। तो ईरान वाले इसी तरह करते हैं कि जब देखते हैं कि बात हद से बढ़ गई है तो फिर वो पाकिस्तान और कतर को दोबारा बीच में डालते हैं, नए वादे करते हैं और बात इस तरह टल जाती है। तो खबर ये है कि वो हफ्ते के दिन यानी कल जुमा है तो परसों हफ्ता है, परसों शायद अमेरिका कोई बड़ी कार्रवाई करे। लेकिन इस दौरान उसने बमबारी में शिद्दत पैदा की है और ईरान के साहिल पर एक जजीरा है तुम्ब, बल्कि 2 जजीरे हैं। एक को तुम्ब बुजुर्ग कहा जाता है, बुजुर्ग का मतलब होता है बड़ा, और एक को बुजुर्ग तंब खुर्द कहा जाता है। तो ये जो तंब बुजुर्ग है ये कोई बड़ा जजीरा नहीं है, ये 1.5-2 मील चौड़ा लंबा जजीरा है। लेकिन इस जजीरे में ईरान ने क्रूज मिसाइलों के अंबार लगा रखे थे और किसी को ख्याल तक नहीं था कि इतने छोटे से जजीरे में, जहां आबादी भी ना होने के बराबर है, इतने छोटे से गैर फ़आल, गैर मसरूफ और गुमनाम और वीरान जजीरे में ईरान ने क्रूज मिसाइलों के जखीरे जमा कर रखे होंगे। और आपके इल्म में है कि हर रोज अमेरिका को नए जखीरों का इल्म होता है और वो उन पर बमबारी करता है।
تو یہ اس جزیرے کی شکل میں امریکہ کو گوئے ایک جیک پاٹ ہاتھ آ گیا، کیونکہ جہاں سینکڑوں کروز میزائل تھے اور بیلسٹک میزائل تھے، اور امریکہ نے پھر اس جزیرے پر 90 منٹ بمباری کی ہے۔ 90 منٹ بمباری اس لیے کہ کوئی چیز یہاں باقی نہ بچے، جتنے بھی گودام ہیں، گوداموں کے اندر جتنے بھی میزائل ہیں وہ سارے کے سارے، اور یہیں سے جو سمندری جہازوں پر کروز میزائل داغے جاتے تھے وہ اسی جزیرے سے داغے جاتے تھے۔ لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ یہ جزیرہ ختم ہو گیا تو ایران کے پاس کروز میزائل داغنے کی صلاحیت بھی ختم ہو گئی۔ ایران نے پتہ نہیں کہاں کہاں کروز میزائل اور دوسرے ذخیرے جمع کر رکھے ہیں۔ اور دوسری بات یہ کہ جہازوں پر حملے صرف کروز میزائلوں سے نہیں ہوتے، بلکہ ان کے لیے وہ کشتیاں بھی استعمال ہوتی ہیں، جن کی بہت بڑی تعداد پرسوں کی بمباری میں تباہ کی گئی۔ ان کشتیوں میں راکٹ ہوتے ہیں، چھوٹی مار کے میزائل ہوتے ہیں، اور مارٹر توپیں ہوتی ہیں، بندوقیں، اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں، اور 4-5 کا عملہ ہوتا ہے۔ یہ کشتیاں بڑی تعداد میں پرسوں تباہ کی گئی۔ آج کل یہ جو تنب کا جزیرہ تباہ کیا گیا ہے، اس سے ایران کو بہت بڑا نقصان پہنچا ہے، اور ایران کے اندر خاصی پریشانی ہے۔ کل ایران کی حکومت نے ایک بیان جاری کیا، بلکہ حکم نامہ جاری کیا، جس میں تمام ٹی وی چینلز اور میڈیا آؤٹ لیٹ جتنی بھی ہے حکومت کی، وہاں ساری میڈیا آؤٹ لیٹس ہیں ہی حکومت کی یا پاسداران کی، ان سب کو ہدایت کی گئی ہے کہ آپسی لڑائی ختم کریں، کیونکہ ان میڈیا آؤٹ لیٹس پر، میڈیا سینٹر پر کالی باف اور پزشکیان اور اراکسی کے خلاف ایک بہت تیز مہم چلائی جا رہی تھی۔ انہیں غدار، وطن فروش اور خامنائی کے نافرمان اور سرکش کا خطاب ان کو دیا جاتا رہا ہے۔ اب یہ سلسلہ رک گیا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ پاسداران جو ہیں، جو اس وقت جن کے پاس ساری زمام کار ہے، وہ تھوڑا پیچھے ہٹنے کا سوچ رہی ہے، اور ایرانی حکومت جو ہے، جس کے بارے میں میں نے کہا کہ اس کی پوزیشن بہرحال پہلے کے مقابلے میں تگڑی ہے، اور جس دن یہ جنگ ختم ہوئی ایران کی شکست پر، تو اس دن ایران میں اقتدار اعلیٰ پاسداران کے بجائے حکومت کے پاس آ جائے گا، ایسا نظر آ رہا ہے۔ اچھا، یہ جو ایشو ہے ایران مکافات عمل والا، اس پر انشاءاللہ تعالی میں کل کے پروگرام میں بات کروں گا۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ، اجازت دیجیے۔